सजदे के शुरू से लाइन नंबर 6 सूरह अनआम की आयत नंबर 26। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलौ तरा इज़ वुक़िफ़ू अला नारि फ़क़ालू या लैतना नुरद्दु वला नुकद्दिब बिआयाति रब्बिना वनकून मिनल मुअ्मिनीन। बल बदा लहुम मा कानू युख़फ़ून मिन क़ब्ल वलौ रुद्दू लआदू लिमा नूहू अन्हु व इन्नहुम लकाज़िबून। वक़ालू इन हिय इल्ला हयातुना दुन्या वमा नहनु बिमबऊसीन। वलौ तरा इज़ वुक़िफ़ू अला रब्बिहिम क़ाल अलैस हाज़ा बिल्हक़् क़ालू बला वरब्बिना क़ाल फ़ज़ूक़ुल अज़ाब बिमा कुन्तुम तकफ़ुरून। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलौ तरा इज़ वुक़िफ़ू अला अन्नारि फ़क़ालू या लैतना नुरद्दु वला नुकद्दिब बिआयाति रब्बिना वनकून मिनल मुअ्मिनीन। बल बदा लहुम मा कानू युख़फ़ून मिन क़ब्ल वलौ रुद्दू लआदू लिमा नूहू अन्हु व इन्नहुम लकाज़िबून। वक़ालू इन हिय इल्ला हयातुना दुन्या वमा नहनु बिमबऊसीन। वलौ तरा इज़ वुक़िफ़ू अला रब्बिहिम क़ाल अलैस हाज़ा बिल्हक़् क़ालू बला वरब्बिना क़ाल फ़ज़ूक़ुल अज़ाब बिमा कुन्तुम तकफ़ुरून। वलौ तरा इज़ वुक़िफ़ू अला अन्नार, अगर तो देखे जब वो खड़े किए जाएंगे आग पर, आग के किनारे। फ़क़ालू या लैतना, फिर वो कहेंगे या लैतना नुरद्दु, काश के हमारे लिए लौटना हो, वला नुकद्दिब बिआयाति रब्बिना, नहीं हम जुटलाएंगे अपने रब की आयात को,
वनकून मिनल मुमिनीन, और हम हो जाएंगे मोमिन ईमान लाने वाले। बल बदा लहुम मा कानू, बल्कि ज़ाहिर हो गई उनके लिए वो चीज़ युख्फूना जिसको वो छुपाते थे मिन क़ब्ल इससे पहले, यानी दुनिया के अंदर। वलौ रुद्दू लआदू, अगर बिलफर्ज इन्हें दुनिया के अंदर लौटा भी दिया जाए, लआदू अलबत्ता वो लौटेंगे, लिमानु आनहु उन्हीं चीज़ों की तरफ, उन्हीं कामों की तरफ जिनसे उन्हें मना किया गया था। व इन्नहुम लकाज़िबून, बेशक अलबत्ता वो झूठ बोलते हैं। वक़ालू इन हिय इल्ला हयातुन दुनिया, और उन्होंने कहा नहीं है ये इल्ला हयातुन दुनिया, मगर हमारी दुनिया की जिंदगी ही। वमा नहनु बिमबऊसीन, और हम दोबारा नहीं उठाए जाएंगे, दोबारा जिंदा नहीं किए जाएंगे। वलौ तरा इज़ वुक़िफ़ू अला रब्बिहिम, फरमाया अगर तू देखे जब इन्हें खड़ा किया जाएगा अला रब्बिहिम, इनके रब के सामने, क़ाल अलैसा हाज़ा बिल-हक़, अल्लाह रब्बुल फरमाएंगे क्या ये सब कुछ हक नहीं है जो अंबिया ने फरमाया था। क़ालू, वो कहेंगे बला व रब्बिना, बल्कि हमारे रब की कसम की सब कुछ हक है। क़ाल फ़ज़ूक़ुल अज़ाब, अल्लाह रब्बुल फरमाएंगे चखो आज़ाब को, बिमा कुन्तुम तकफ़ुरून, बसबब इसके जो दुनिया के अंदर तुम कुफ्र करते रहे, इनकार करते रहे। इस पहली आयत के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नाफरमानों का, कुफ़ार का तज़किया बयान फरमाया। फरमाया दुनिया के अंदर ये अंबिया की बात को नहीं मानते, दुनिया के अंदर इसी रास्ते के ऊपर आने के लिए तैयार नहीं है। फरमाया जब इन्हें आग के किनारे खड़ा किया जाएगा, फरमाया उस वक्त ये कहेंगे या लैतना नुरद्दु वला नुकद्दिबा, काश के एक मरतबा दुनिया के अंदर चले जाएं तो दोबारा नाफरमानी नहीं करेंगे। एक मरतबा दुनिया के अंदर चले जाएं तो दोबारा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की आयात को झुठलाएंगे नहीं। वनकून मिनल मुमिनीन, पक्के सच्चे मोमिन ईमानदार बन जाएंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया ये लोग झूठ बोल रहे हैं, अगर इन्हें दुनिया के अंदर लुटा भी दिया जाए तो फिर भी जाकर ये यही काम करेंगे। बल बदा लहुम मा कानू यख्फून मिन क़ब्ल, फरमाया बल्कि इनके सामने ज़ाहिर हो चुकी है वो चीज़ जिसका भाई ये इनकार करते थे इससे पहले। अंबिया ने समझाया कि तुमने मरना है, मरने के बाद उठना है, हिसाब व किताब होगा, नेकी करोगे तो उसका अजर मिलेगा, बुराई करोगे तो उसके बदले में पकड़े जाओगे। किसी के ऊपर जुल्म किया, ज़्यादती की, किसी का नुकसान किया, किसी के साथ बुरा भला कहा, फरमाया क़यामत के दिन हर चीज़ सामने आ जाएगी, इससे तुम लोग बच नहीं सकते। फरमाया जो अंबिया ने दुनिया के अंदर इन्हें फरमाया, कुरान पाक के अंदर बयान किया गया, फरमाया अब वो चीज़ें इनके सामने ज़ाहिर हो चुकी हैं। फरमाया अब ये कह रहे हैं कि हमें दुनिया के अंदर भेज दिया जाए, हम नेक अमाल करेंगे। अल्लाह ने फरमाया ये मेरा कानून नहीं है कि मैं दुनिया के अंदर इन्हें भेजूं, वलो वद्दू, लेकिन अगर बिलफर्ज वल महाल मैंने दुनिया के अंदर भेज भी दूं, लआदू लिमा नुहू को, फिर भी ये वही काम करेंगे जिससे इन्हें मना किया गया था। भाई लोग लकाज़िबून, ये लोग झूठ बोल रहे हैं। इंसान की फितरत है, जब इंसान बीमार हो जाए और फिर बीमारी लंबी हो जाए, फिर उसे जिंदगी की उम्मीद खत्म हो जाए, फिर वो दुआ करता है इलाहुल आलमीन अगर तू मुझे सेहत अता कर दे तो मैं नमाज पढ़ूंगा, मैं रोजा रखूंगा, अब मैं नाफरमानी वाली जिंदगी छोड़ दूंगा। और मैं अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे दोबारा सेहत अता कर दे, तंदुरुस्त हो जाए, मौत के मुंह से दोबारा वापस आ जाए, फरमाया चंद दिनों के बाद फिर वो भूल जाता है, फिर उन्हीं कामों के अंदर लग जाता है और वो याद जो अल्लाह के साथ उसने वादा किया है उस वादे को भुला देता है। फरमाया इस तरह क़यामत वाले दिन भी ये लोग कहेंगे कि काश एक मरतबा दुनिया के अंदर चले जाएगा तो दोबारा नाफरमानी नहीं करेंगे, दोबारा गुनाहों वाली जिंदगी नहीं गुजारेंगे। तो हमारी असल बात यह है कि अब इन लोगों के दिल बुराई कर करके स्याह हो चुके हैं, और मैं जब दिल स्याह हो जाता है फिर इंसान का नेकी करने को दिल नहीं करता, इंसान का नेकी की तरफ आने को दिल नहीं करता। और मैं दुनिया के अंदर जाएंगे तो इनके दिल फिर उनको बुराई की तरफ ही लेकर जाएंगे, नेकी की तरफ ये लोग आने वाले नहीं हैं। व इन्नहुम लकाज़िबून, बल्कि ये लोग झूठ बोल रहे हैं। वक़ालू इन हिय इल्ला हयातुन दुनिया, जब अंबिया इकराम उन्हें दीन की दावत देते, हक की तरफ बुलाते कि तुमने मरना है, ये दुनिया की जिंदगी हमेशा की जिंदगी नहीं बल्कि ये खत्म होने वाली है, फिर इसके बाद तुम्हें दोबारा जिंदा किया जाएगा, दोबारा उठाया जाएगा, तो वो कहते हैं इल्ला हयातुन दुनिया, नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है, ये सिर्फ दुनिया की जिंदगी है, दुनिया के अंदर रहेंगे, मरेंगे, खत्म हो जाएंगे, दोबारा हमारे लिए उठना नहीं है। वमा नहनु बिमबऊसीन, दोबारा हमें दुनिया के अंदर मबऊस नहीं किया जाएगा, दोबारा हमें क़यामत वाले दिन उठाया नहीं जाएगा, ये सब झूठ है। कुरान पाक की दूसरी जगह इरशाद फरमाया अल्लाह रब्बुल ने, फरमाया ये लोग कहते हैं हाता लिमा तुआदून, फरमाया दूर है, बईद है, बईद है, हमारा
دوبارہ اٹھنا بہت دور ہے، نہیں یہ بھی نظام فرمایا کون ہمیں زندہ کرے گا جب ہم ہڈی ہو چکے ہوں گے، جب ہم جو ہمارا جسم ختم ہو چکا ہوگا۔ اللہ رب نے فرمایا کہ اللہ رب تمہیں دوبارہ زندہ کریں گے۔ کتنی مخلوقات ایسی ہیں جو جل جاتی ہے، کتنی مخلوق ایسی ان سے جانور کھا جاتے ہیں جن کی قبر نہیں بنتی، ورنہ قیامت میں اللہ رب العزت تمام کے تمام مخلوقات کو زندہ کریں گے، ان کا حساب و کتاب ہوگا۔ تمہیں اللہ رب العزت کے حضور پیش ہونا ہے، اللہ رب العزت تم سے پوچھیں گے وَلَوْ تَرَىٰ إِذْ وُقِفُوا عَلَىٰ رَبِّهِمْ، فرمایا آپ یہ دنیا کے اندر جو انکار کر رہے ہیں، اگر تجھے اس وقت دیکھیں اِذْ وُقِفُوا جب وہ کھڑے ہوں گے عَلَىٰ رَبِّهِمْ اپنے رب کے سامنے، پھر اللہ رب العزت ارشاد فرمائیں گے قَالَ أَلَيْسَ هَٰذَا بِالْحَقِّ، کیا وہ ساری باتیں جو انبیاء کرام نے تمہیں پہنچائی تھی، قرآن پاک نے بیان کیا تھا، کیا وہ یہ ساری باتیں حق نہیں ہیں؟ اب تمہیں سب کچھ نظر نہیں آ رہا؟ ورنہ اس وقت آنکھوں سے ہر چیز سامنے نظر آئے گی، اس وقت انسان کہے گا قالوا بلی وربنا، میرے رب کی قسم جو کچھ انبیاء کرام نے فرمایا، جو کچھ قرآن پاک کے اندر بیان کیا گیا، وہ سب کچھ حق ہے، مجھے آنکھوں سے نظر آ رہا ہے۔ ورنہ اس دور کے اندر انبیاء کرام کے دور کے اندر لوگ زبان سے انکار کرتے تھے، آج کے دور کے اندر بھی لوگ انکار کرتے ہیں۔ آج زبان سے انکار کرنے والے تو کم ہیں، عملاً انکار کرتے ہیں۔ ایک آدمی عملاً نماز نہیں پڑھتا، سیدھے راستے کے اوپر نہیں آتا، وہ اپنے عمل کے ذریعے بتا رہا ہے کہ بس دنیا کی زندگی ہے، مریں گے ختم ہو جائیں گے، حساب و کتاب نہیں ہوگا۔ ورنہ جو انسان اس بات کو سامنے رکھ کر زندگی گزارتا ہے کہ میری زندگی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جو انسان کی زندگی ہے، میری امت کی زندگی وہ 60 سے 70 کے درمیان میں ہے۔ اگر میری عمر اب 30 سال ہو چکی ہے تو زیادہ سے زیادہ میری عمر کے 30 سال اور باقی ہے، پھر اس کے بعد اگر زیادہ سے زیادہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے تو اتنا بھی معلوم نہیں کہ دائیں طرف سلام پھیروں، بائیں طرف سلام پھیرنا بھی یہ نہیں، مجھے اتنا بھی یقین نہیں۔ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق اگر انسان دیکھا جائے تو اتنی زندگی باقی ہے، اس کے اندر انسان دیکھے کہ میں نے اس کو کیسے گزارنا ہے اور اللہ رب العزت کے احکامات کیسے ہیں، پھر میں نے مرنا ہے، مرنے کے بعد اٹھنا ہے، حساب و کتاب ہوگا۔ میں دنیا کے اندر ہمیشہ کے لیے نہیں آیا، بلکہ اللہ رب العزت نے دنیا کے اندر مجھے تیاری کرنے کے لیے بھیجا ہے، امتحان کے لیے بھیجا ہے۔ ایک امتحان وہ ہوتا ہے کہ طالب علم کو پتہ نہیں ہوتا کہ پیپر کے اندر کیا آنا ہے، ایک امتحان وہ ہے اللہ رب العزت نے ظاہر کر دیا، بتا دیا کہ یہ چیزوں کا تم سے سوال کیا جائے گا، تم سے پوچھا جائے گا۔ تمہیں جوانی دی تھی، جوانی کو کہاں خرچ کیا؟ تمہیں مال و دولت دیا تھا، اس مال و دولت کو کہاں سے کمایا، کہاں خرچ کیا؟ اور میرے بندے میں نے تجھے زندگی دی اور زندگی کو تو نے کہاں خرچ کیا؟ ورنہ اس وقت تک انسان کے جو قدموں کو زمین نہیں چھوڑے گی جب تک انسان ان چیزوں کے سوالات کے جوابات نہ دے دے۔ تو فرمایا اس وقت انسان کہے گا بلا وربنا، بلکہ وہ سب کچھ حق ہے۔ اللہ کو فرمائیں گے قال فذوقوا العذاب، چکھو عذاب کو بما کنتم تکفرون، بسبب اس کے جو تم دنیا کے اندر انکار کرتے تھے۔ فرمایا دنیا دارالعمل ہے، آخرت دارالجزا ہے، اس وقت انسان روئے گا، لیکن فرمایا وہاں کا رونا کام نہیں آئے گا، کیوں؟ وہ تو وہاں تو بدلہ ملنا ہے، عمل کرنے کی جگہ دنیا کی جگہ ہے۔ فرمایا دنیا کے اندر اگر انسان مکھی کے سر کے برابر بھی انسان کی آنکھ سے آنسو نکل جائے تو اللہ رب العزت اس آنکھ کے اوپر جہنم کی آنکھ کو حرام کر دیتے ہیں۔ تو اللہ رب العزت بندوں کو بار بار قرآن پاک سے جوڑتے ہیں کہ تم دنیا کے اندر ہمیشہ کے لیے نہیں آئے، میرے بندوں میں نے تمہیں دنیا کے اندر بھیجا ہے، دنیا تمہاری راحت کی جگہ نہیں، راحت کے لیے میں نے جنت کو تیار کر رکھا ہے، دنیا تو مشقت کی جگہ ہے، ایک پریشانی ختم ہوتی ہے دوسری پریشانی، اسی طرح یہ بڑھتی چلی جاتی ہیں۔ فرمایا اس لیے اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے اپنے رب کو راضی کرو، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو اپناؤ، دعا کہ اللہ رب العزت اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔